अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लॉस एंजलिस अमेरिका जो फरिश्तों का शहर कहलाया जाता है, जलकर राख बन गया। तकरीबन 12,000 से 15,000 मकानात जलकर खाकसर हो गए। बड़ी तबाही। अब तक की जो इत्तलात है उसमें कोई कहता है 25 अफराद जो हैं हलाक हुए, कोई इससे भी कहीं ज़्यादा तादाद कहता है, क्योंकि अभी हादसा जारी। अभी आपको इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि जब वो मकानात जले हैं तो उनके नीचे कितने लोग दबे होंगे। तो ये तादाद वो हैं जो इस वक्त सामने आई हैं, जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं कि 12 से 15,000 मकानात जलकर राख हो गए। लॉस एंजलिस की आबादी वैसे तो तकरीबन कोई 38 लाख के करीब है और तकरीबन कहते हैं 2 लाख अफराद जो हैं उनको वो मुतासिर हुए और तकरीबन 250 अरब का नुकसान हुआ है इसमें अभी तक। अभी सही तखमीना नहीं है, अभी वहां जो तबाही आई है उसकी सही सूरत हाल सामने नहीं है, लेकिन मैंने सोचा कि मैं आपको चंद अहम बातें यहाँ ज़रूर बताऊँ इस लॉस एंजलिस के जो फरिश्तों का शहर कहलाया जाता है, जिसकी आबादी तकरीबन 40 लाख ले लीजिए। कीमती तरीन शहर है ये, कीमती तरीन यूएस का इलाका है जहाँ कीमती तरीन ज़मीन है, कीमती तरीन यहाँ मकानात हैं। इनिशियल इंफॉर्मेशन के तहत 12 से 15,000 मकानात जलकर राख हो गए। आप सोचिए कि उसमें कितनी बड़ी आबादी जो है वो डिस्टर्ब हुई होगी। और ऐसे जलकर राख हुआ है, ऐसे जल रहा था जो लोग वहां के मुकामी हैं, जो वहां जिन्होंने देखा है सुना है, उनके जरिए हमें पता चला कि ऐसा लगता था कि बस कोई रुकावट नहीं है, सिर्फ आग ही आग है, कुछ नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है कि लॉस एंजलिस की हालिया आग, जिसके बारे में 2 मुतज़ाद स्टेटमेंट ज़्यादा आ रहे हैं। एक वो जो मज़हब को बहुत करीब से देखते हैं, उनका कहना है कि ये एक तरीके से अल्लाह की तरफ से अजाब कह लें आप, या अल्लाह की पकड़ है, जिसकी बुनियाद पर इतनी बुरी तरीके से वहां आग लगी है कि कोई रोकने वाला नहीं था। तकरीबन कहते हैं कि 1500 के करीब केबिन जहाज, हवाई जहाज और पता नहीं कितने इंस्ट्रूमेंट जो सराउंडिंग मेट्रोपॉलिटन के एरिए से और बाहर के एरिए से आए, उन्होंने उस पर फायर किया, उस पर बारिश की, हवाई बारिश की, केमिकल छिड़का, लेकिन आग थमने का नाम नहीं रहती थी, बल्कि वो भड़कती रहती थी और बहुत बड़ा एरिया लॉस एंजलिस का जलकर खाक हुआ। तो जो मजहबी रिलेटेड लोग हैं, वो चाहे वो क्रिश्चियनिटी से ताल्लुक़ हों, चाहे वो यहूदियत से ताल्लुक़ हों, चाहे वो मुसलमान हों, उनमें से बहुत सारे लोगों की राय है कि ये अल्लाह का एक पैगाम है, एक पकड़ है, जो कि वहाँ के हुक्मरानों के लिए है। यहाँ एक बड़ी दिलचस्प बात बताना शुरू करूँ जो सोशल मीडिया में मौजूद है, मैं उसकी तस्दीक नहीं कर सकता, लेकिन कई अहम तरीन जो वहाँ के जो जर्नलिस्ट हैं उनके हवाले से, जो फौरन उन्होंने बाज़ाब्ता उस वीडियो को भेजा है और वहाँ स्टेटमेंट दिया है कि इस पूरे एरिए में जो आग लगी वहाँ एक मस्जिद भी थी, लेकिन उस मस्जिद को कोई नुकसान नहीं पहुँचा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह कि चारों तरफ बड़े बड़े मकानात जलकर, गाड़ियाँ जलकर राख हो गई, लेकिन उस मस्जिद की दीवार पर ज़रा सा भी निशान नहीं है। तो ये क्या है? इसे जो मज़हब के लोग हैं, जो मज़हब की अहमियत को समझते हैं, जो अल्लाह की ताकत को समझते हैं, वो जानते हैं कि मेरा रब तो बड़े मौज से कर सकता है। समुंदर को चीर देता है,
تو حضرت موسیٰ علیہ السلام گزر جاتے ہیں، فرعون دفن ہو جاتا ہے، چاند کے 2 ٹکڑے کر دیتا ہے. تو بے شمار معجزات ہیں، میں یہاں پہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، لیکن کچھ جو لوگ ایسے بھی ہیں ان کی اسٹیٹمنٹ بھی ہے کہ یہ موسمیاتی چینج ہے، کلائمیٹ چینج کی وجہ سے یہ جو لاس اینجلس ہے یہاں پر ہواؤں کا دباؤ کم اور آپ کے گرمی کی شدت سے یہ جنگل جلے، یہ اس کے بعد مکانات جلے. تو یہ بھی ایک رائے ہے، لیکن ایک یہ بھی رائے ہے. لیکن الحمدللہ اگر آپ ریسرچ کریں تو آپ دیکھیں گے کہ کرسچینٹی سے بھی، یہودیت سے بھی اور مسلمانوں کی بہت بڑی تعداد، یہاں تک کہ میں نے تو ہندو لوگوں کو بھی اس پہ اسٹیٹمنٹ دیتے ہوئے دیکھا ہے کہ یہ اللہ کی پکڑ ہے، یہ اللہ کا جو ہے، میں عذاب نہیں کہوں گا کیونکہ عذاب کا اپنا ایک طریقہ کار ہوتا ہے جو عالم کہتے ہیں، لیکن یہ بہت بڑی نشانی ہے عذابوں کی کہ ایک بہت بڑا ایریا جس میں 15,000 مکانات جل کر خاک ہو گئے اور ابھی بھی وہاں پر چیزیں جل رہی ہیں. تو یہ اس پہ کئی ایسے کیونکہ امریکہ میں مسلمان ہونے میں لوگ دیر نہیں لگاتے، بڑی تیزی سے مسلمان ہوتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ بڑی تیزی سے پھیلنے والا جو امریکہ میں مذہب ہے وہ اسلام ہے، اور انہی باتوں سے جب اس قسم کی چیز آتی ہے، آپ کو پتا ہے کسی نے یہ بھی کیا کہ جی سعودی عرب کے جو شاہ کا مکان تھا جو اربوں ڈالر کا تھا اور بہت کچھ تھا وہ بھی جل کر خاک ہو گیا، لیکن مسجد قائم و دائم ہے. اور اس کی تصدیق کئی آپ کے ویڈیوز اور کئی پروگرامز اور کئی جرنلسٹوں نے باضابطہ فوٹوگرافی کر کے سوشل میڈیا پہ ڈالا ہوا ہے. تو الحمدللہ، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ قدرت چاہے تو مچھلی کے پیٹ میں کسی انسان کو زندہ رکھ سکتا ہے، قدرت چاہے، میرا اللہ چاہے تو آپ کے کنڈی ہلتی رہی اور زمین سے براق جو ہے وہ آسمان کو چیر گیا. تو مثلا میں اس پہ جانا نہیں چاہتا، لیکن میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایک طرف بہت افسوس ہے کہ کئی انوسینٹ معصوم لوگ اس میں مارے گئے. ابھی تک تو 25 کی تعداد ہے، لیکن اس سے کہیں زیادہ ہے. بہت قیمتی محنت سے لوگوں نے گھر بنایا تھا، وہ جل کر خاک ہو گیا. ٹھیک ہے انشورنس بھی ہوگا بہت سے لوگوں کا، لیکن جو محنت لگتی ہے وہ انشورنس تو نہیں دے سکتی. تو تباہی جہاں بھی آئے، لوگ مارے جاتے ہیں، وہاں انوسنٹ بھی مرتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ افسوس ہوتا ہے. لیکن ان تمام چیزوں سے سب کو سیکھنا چاہیے، بہت ضروری ہے سیکھنا چاہیے. اور یہی وہ نشانیاں ہوتی ہیں جس سے ہم سنتے ہیں کہ اس سلسلے میں بھی لوگ پھر اسلام کی طرف آتے ہیں، مسلمان بنتے ہیں، اور اللہ کو جو لادینی ہوتے ہیں، جو دین کو نہیں سمجھتے ہیں، وہ بھی دین کو سمجھنے لگتے ہیں اور وہ مسلمان ہو جاتے ہیں. تو دانش خیال دیجیے.